अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज का जो हमारा मौजू है वो है एक आरज़ू, जिसके मुसन्निफ़ अल्लामा इकबाल हैं, जो हमारे 12वीं जमात के निसाब में शामिल है। अल्लामा इकबाल को कौन नहीं जानता। उन्हें शायर मशरिक़, हकीमुल उम्मत और मुफक्किर पाकिस्तान कहा जाता है। एक आरज़ू में अल्लामा इकबाल ने कुदरती मनाजिर की दिलकश तस्वीर खींची है, और इस नज़्म को पढ़ने के बाद हमारी आंखों के सामने कुदरती मनाजिर घूमते हुए नजर आते हैं। चलिए माय डियर स्टूडेंट्स, हम इस नज़्म को शुरू करेंगे। तो इस नज़्म का जो पहला शेर है वो ये है, दुनिया की महफिलों से उगता गया हूँ या रब, क्या लत्फ़ अंजुमन का जब दिल ही बुझ गया हो। उगता गया, उगता जाना के माने बेजार होना, तंग आ जाना। इसी तरह दिल ही बुझ गया हो, मायूसी और नाकामी की इंतहा का इजहार होता है। दिल ही बुझ गया हो से मायूसी और नाकामी की इंतहा का इजहार होता है, यानी वो हालत जब दिल में कोई आरज़ू बाकी न रहे। तो इस पहले शेर में अल्लामा इकबाल अल्लाह ताला से दुआ करते हुए फरमाते हैं कि अल्लाह, अब मैं इस दुनिया से, दुनिया के इन हंगामों से या दुनिया की इन महफिलों से तंग आ चुका हूँ। अब मुझे बज़म आरायां रास नहीं आती हैं, क्योंकि मेरे दिल के अंदर ऐसी कैफियत पैदा हो गई है कि अब मुझे किसी चीज़ की कोई आरज़ू बाकी नहीं रही है, और मैं जाकर किसी तन्हाई में जाकर ज़िंदगी के बाकी दिन गुजारना चाहता हूँ। शूरिश से हूँ गुरेज़ां दिल ढूंढता है मेरा, ऐसा सुकूत जिस पर तकरीर भी फिदा हो। माय डियर स्टूडेंट्स, शूरिश बमानी हंगामा, फसाद, गरेज़ां भागने वाला। अब शायर फरमाते हैं कि अब मैं दुनिया के इन हंगामों से, इन फसादात से भागना चाहता हूँ। अब मेरा दिल ऐसी जगह को ढूंढना चाहता है जिस पर तकरीर भी, गुफ्तगू भी कुर्बान, यानी मेरा दिल ऐसी खामोशी चाहता है जिस पर गुफ्तगू भी कुर्बान हो। मरता हूँ खामोशी पर, यह आरज़ू है मेरी, दामन कोह में एक छोटा सा झोंपड़ा हो। दामन कोह, मेरे प्यारे तालाब, पहाड़ के दामन को कहते हैं। अब शायर फरमाते हैं कि मेरी शदीद ख्वाहिश है, आरज़ू है कि मैं ऐसी खामोशी की जगह पर जाना चाहता हूँ जहां पर कोई ना हो, और पहाड़ के दामन में एक छोटा सा घर, एक छोटी सी झोपड़ी बनाना चाहता हूं। लज्जत सरूद की हो चिड़ियों के चहचहू में, चश्मों की शूरिशू में बाजा सा बज रहा हो। चश्मों की शूरिशों से यहां पर मुराद है पानी की आवाज, जो पत्थरों से टकराने के बाद पैदा होती है, उससे कहते हैं चश्मे की शूरिश या चश्मों की शूरिशों। अब फरमाते हैं कि मैं पहाड़ के दामन में एक छोटा सा घर बनाना चाहता हूं, और वहां चिड़िया चहचहाए, और वहां नदी हो, दरिया हो, बहता हुआ पानी हो,
اور وہاں سے جو پانی کی آواز نکلے وہ میرے لیے بھاجے سے کم نہ، وہ میرے لیے بھاجے کا کام دے۔ آغوش میں زمین کے سویا ہوا ہوں سبزہ، پھر کے جاڑیوں میں پانی چمک رہا ہوں۔ اب جہاں پر میں چھوٹا سا گھر بنانا چاہتا ہوں وہاں پر سبزہ ہی سبزہ ہو اور جھاڑیوں سے پانی چمک رہا ہو اور میں اسے لطف اٹھا سکوں۔ گل کی کلی چٹک کر پیغام دے کسی کا، ساگر ذرا سا گویا مجھ کو جہاں نما ہو۔ چٹک، کلی کے کھلنے کی آواز کو چٹک کہتے ہیں۔ اسی طرح جہاں نما، یہاں اشارہ ہے جمشید کے ساگر کی طرف، جمشید کے ساگر بمانی پیالہ، جمشید کے ساگر کی طرف جس میں دنیا کا حال نظر آتا تھا۔ اب شاعر فرماتے ہیں کہ جب پھول کی کلی چٹکے، جب وہ آواز دے تو وہ مجھے کسی کے آنے کا پیغام دے، اور چھوٹا سا پیالہ میرے لیے جام جم کا کام دے، یعنی کہ میں اس میں دنیا کے حالات دیکھ سکوں، دنیا کے حالات سے باخبر رہ سکوں۔ گویا کہ عزلت نشینی کے باوجود شاعر کی شدید خواہش ہے کہ میں پھر بھی دنیا کے حالات سے آگاہی حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ سب باندھے دونوں جانب بوٹے ہرے ہرے ہوں، ندی کا صاف پانی تصویر لے رہا ہو۔ اب میں ایسی جگہ پر قرار کرنا چاہتا ہوں جہاں دونوں جانب قطار میں درخت ہوں، خوبصورت درخت ہوں، اور بیچ میں سے ندی کا صاف پانی بہہ رہا ہو، اور ان درختوں کا عکس مجھے ندی کے صاف پانی سے نظر آئے اور میں اس کو دیکھ کر خوش ہو سکوں، میں اس کو دیکھ کر قدرت کے مناظر کا لطف اٹھا سکوں۔ ہو دل فریب ایسا کوہسار کا نظارہ، پانی بھی موج بن کر اٹھ اٹھ کے دیکھتا، اور اس جگہ پر خوبصورت پہاڑ ہوں، اور یہ پہاڑ اتنے دلکش اور خوبصورت ہوں کہ پانی بھی اچھل اچھل کر، پانی بھی موج بن کر ان کوہساروں کا، ان پہاڑوں کا دیدار کرنے کے لیے اٹھ سکیں۔ یعنی جہاں پر میں چھوٹا سا گھر بنانا چاہتا ہوں تنہائی میں، وہاں پر پہاڑ اتنے خوبصورت ہوں کہ پانی بھی اچھل کر کوہسار کا نظارہ دیکھنے کے لیے بےتاب ہو جائے۔ مہندی لگائے سورج جب شام کی دلہن کو، سرخی لیے سنہری ہر پھول کی قبا۔ قبا چادر کو کہتے ہیں، پوشاک کو کہتے ہیں، لباس کو کہتے ہیں۔ یعنی جب سورج افق میں جا کر شام کی دلہن کو سرخ کرنوں سے مہندی لگانے کا کام انجام دے، اور پھولوں کے پوشاک بھی ان سرخ کرنوں سے سنہری ہو جائے، تو میں یہ جادو برا منظر دیکھنا چاہتا ہوں۔ یعنی کہ اس پوری نظم میں قدرتی مناظر کی ایسی تصویر کھینچی گئی ہے کہ انسان جب بھی اس نظم کو پڑھتا ہے تو قدرتی مناظر جن کا ذکر اس نظم میں کیا گیا ہے وہ اس کی آنکھوں کے سامنے گھومتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یہ شاعرانہ مصوری کا کمال ہے اقبال کے یہاں۔
راتوں کو چلنے والے رہ جائیں تھک کے جسم، امید ان کی میرا ٹوٹا ہوا دیا ہو۔ راتوں کو چلنے والے مسافر جب چلیں اور میری جھونپڑی میرے گھر کے نزدیک جب وہ تھک جائے تو اس وقت میری چھوٹی یہ جھونپڑی، میرا چھوٹا سا یہ گھر ان کے لیے امید بن سکے اور وہ میرے پاس آ کر رات گزار سکیں اور انہیں کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ پچھلے پہر کی کوئل وہ صبح کی مؤذن، میں اس کا ہم نوا ہوں، وہ میری ہم نوا ہوں۔ ہم نوا بمانی ہم آواز یا آواز سے آواز ملانے والا۔ ہم نوا دوست کو بھی کہتے ہیں، ساتھی کو بھی کہتے ہیں۔ ہم نوا یہاں پر مانی ہے ہم آواز، آواز سے آواز ملانے والا۔ اب رات کے پچھلے پہر کی کوئل، تہجد کے ٹائم پہ یہ جو کوئل کوکتی ہے وہ میرے لیے مؤذن کا کام تھی، وہ میرے لیے اذان دینے والے کا کام تھی، اور میں اس کی آواز کے ساتھ اپنی آواز ملا سکوں اور وہ بھی اللہ تعالیٰ کی ریاضت میں محو ہو جائے، میں بھی اللہ تعالیٰ کی ریاضت میں محو ہو جاؤں۔ رات کے آخری پہر میں، رات کی آخری گھڑی میں کانوں پہ ہو نہ میرے دیر و حرم کا احسان، روزن ہی جھونپڑی کا مجھ کو سحر نما ہو۔ دیر بمانی مندر، حرم بمانی مسجد، دیر و حرم مندر اور مسجد، روزن روشن دان، اور اس کوئل کی آواز کی وجہ سے مجھے مندر اور مسجد کا احسان نہ اٹھانا پڑے، یعنی مندر میں جو گھنٹی بجائی جاتی ہے مجھے اس کا بھی احسان نہ اٹھانا نہ پڑے، اور مسجد میں جو اذان دی جاتی ہے اس کا احسان بھی مجھے اٹھانا نہ پڑے۔ بس جو میری جھونپڑی کا جو روزن ہو، اس کا جو روشن دان ہو، وہاں سے روشنی آ جائے اور مجھے یہ خبر ملے کہ اب صبح آنے کو ہے۔ گویا کہ تہجد کے وقت، صبح کی نماز کے وقت میں کوئل کی آواز کے ساتھ اپنی آواز ملا دوں، مجھے کسی مؤذن کی ضرورت نہ پڑے۔ یہاں صبح کا پتہ مجھے اپنے روشن دان سے چلے اور میرے کانوں کو مندر کی گھنٹی اور مسجد کی اذان کا احسان بھی اٹھانا نہ پڑے۔ پھولوں کو آئے جس دم شبنم وضو کرانے، رونا میرا وضو ہے نالا میری دعا ہو۔ فرماتے ہیں کہ صبح سویرے جب شبنم پھولوں کو وضو کرانے کے لیے آئے تو میرا رونا، میرے لیے میں اتنا رو اپنی قوم کی بد ابتر حالی پر، اتنا رو کہ وہی رونا میرے لیے وضو کا کام دے، اور جو میں صبح سویرے نالہ و فریاد کروں تو میری جو نالہ ہے یا میری جو فریاد ہے وہ دعا بن کر اللہ کے پاس جائے۔ دل کھول کر بہاؤں اپنے وطن پہ آنسوں، سرسبز جن کی نم سے بوٹا امید کا۔ پھر میں وضو بنانے کے بعد اٹھوں، اللہ کے حضور میں گڑ گڑاؤں، اللہ کے حضور میں سرب سجود ہو جاؤں، اور دل کھول کر میں اپنے وطن کی ابتر حالی پر آنسوں بہاؤں، اتنے آنسوں بہاؤں شاید پھر
कोई उम्मीद का बूटा, उम्मीद का पौधा फिर से मुझे नजर आए। इतना रो अपने वतन के लिए। इस खामोशी में जाए इतने बुलंद नाले, तारों के काफिले को मेरी सदा दिरा हो। दिरा बमानी घंटी, सदा बमानी आवाज। बस इस खामोशी के आलम में, क्योंकि तहज्जुद के वक्त या सुबह के वक्त, सुबह सवेरे अजान से पहले खामोशी होती है। बस इस खामोशी में मेरी आहुजारी इतनी बुलंद चली जाए, इतनी बुलंद चली जाए कि तारों के काफिले के लिए फरियाद जस यानी घंटी का काम दे। और तारों के जो काफिले हैं या तारों का जो झुंड है, उनका जो जुर्मट है, वो भी मेरी आवाज़ को सुन सकें। और मेरी आवाज़, मेरी फरियाद है या मेरी दुआ है, वो सातों आसमानों को चीर कर ऊपर अल्लाह के हुजूर में चली जाए और मेरी दुआ कबूल हो जो मैं अपने वतन के लिए कर रहा हूँ। हर दर्दमंद दिल को रोना मेरा रुला दे, बेहोश जो पड़े हैं शायद उन्हें जगा दे। बस इतना रो कि जिनके दिल के अंदर दर्द है, कसक है, जिनके दिलों के अंदर तड़प है, शायद मेरा रोना, मेरी आहो फरियाद उनको भी रुला दे। और जो बेहोश पड़े हुए हैं, यानी जो अपनी असलियत खो बैठे हैं, शायद ये मेरा रोना उनके लिए जगाने का काम दे। मेरे प्यारे तलाब, आसान सी तशरीह हमने अल्लामा इकबाल की इस नज़म की। अगरचे अल्लामा इकबाल इस पर खरे नहीं उतरे, जिंदगी में इसको अमली जामा नहीं पहना चुके, लेकिन फिर भी ये कहना ज़रूरी होगा कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में सादगी और इस्तिगना को अपनाया। और ये पहली खूबी है इस एक नज़म एक आरज़ू की। दूसरी खूबी क्या है इस नज़म एक आरज़ू की? वो है कि अल्लामा इकबाल इज़्ज़त नशीनी के बावजूद, तन्हाई में रहने के बावजूद, दुनिया से अलग थलग रहने के बावजूद, इन फसादात से, हंगामों से दूर रहने, भागने के बावजूद, वो दुनिया के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं। वो मुसलमानों की अबतर हालत से बाखबर रहना चाहते हैं। और असल में यही एक मुसलमान की शान होती है कि वो दूसरों के लिए जी। तो यहाँ पर इज़्ज़त नशीनी के बावजूद अल्लामा इकबाल दूसरों के लिए, इंसानियत के लिए जीना चाहते हैं। और इंसानियत को उन तमाम गंदी चीज़ों से या उस गंदे माहौल से निकालना चाहते हैं, जिससे इंसान इस दुनिया में आकर फिर जिन चीज़ों में फंस कर इंसान तबाह बर्बाद हो जाता है। वो है कि अल्लामा इकबाल ये चाहते हैं कि मैं अलग थलग रह जाऊं, लेकिन उसके बावजूद वो चाहते हैं कि ना, ये जो दुनिया के हालात से मैं बाखबर रहूं, अल्लाह ताला से आहुजारी करूं। मेरे प्यारे तलाब, ये अल्लामा इकबाल की जो हर एक आरज़ू नज़म है, इसकी एक अहम खूबी है और बागी दिरा की बेहतरीन नज़मों में से एक नज़म शुमार होती है, ये जिसको हमने पढ़ा है इस एक आरज़ू को। थैंक यू।